Trei ore se pasó banda que nada, todo pasó se parí mismo ahí se kindi. बिल्कुल. चेज़ में तो किसी से हुक्म को सोच बदला कोई ना कोई मोह मजबूरी लो. दा ट्रे ure de temi वर कड़ाओ एलानी कड़ाओ से तो से ट्रे ure से दिकानी ना पान किए. दा दिकाने पान तो उल्चे टीम दो पदार्थ से मिज आवामे ता पैदा दो. वायरस रो गोली दी पदेश से टीम और टीम जो काका सोंचा मकेरी बे आजो का दा वायरस खतरावी उधर डेर खाल मर्शल मिज मजीद ने रचा आवाम दिएगा सब पता ना क्या ये दिए सुई सरजी तो से द सामान चो ना ओखलिए बेदागा सामान तो से बियावर कहिए कदे से जुर्म मुनात शेष 10 मसाला दे सुदा से खासा आखिरी कदो इसी से पता हुक्म दे दफ्तर तक शरोड़िए बे लगा बारी जुर्माना वेर कहियो तो से मौका होता ही है या चाहता सामान वापस कहिए मां एक्चुअली आवाम से इल्तिजा की जाती है कि अपनी दुकानों को बंद करें और घरों में रहें क्योंकि आप बाहर निकलेंगे कोरोना आपके पीछे आएगा आप घर में रहेंगे तो कोरोना आपको नहीं पकड़ेगा तो इसके बचने का एक ही तरीका है कि आप घरों में रहें और बाहर ना निकलें इसके अलावा हमने हैंड वाश का इंतज़ाम किया हुआ है कि आप जब घरों से आएँ शॉप में जाने से पहले भी हाथ धोएँ जब शॉप से बंद करके घरों में जाएँ फिर भी हाथ धो के जाएँ दरमियान में भी हाथ धोएँ तो हमने क्लोरीनेटेड वाटर के थ्रू ना वाश का इंतज़ाम किया हुआ है और लिक्विड सोप भी है क्लोरीनेटेड वाटर भी है तो आवाम से इल्तिजा की जाती है घर से आने से पहले घर जाने से पहले हाथ धो के जाएँ हर बंदे को चाहिए अपना जिम्मेदारी अपनी अदा करे कि घर में रहे कम से कम 2 हफ्तों के लिए घर में रहे मेरे अपने तमाम ताजर बराजों को ताजर भाइयों कहता हूँ कि आप हुकूमत के साथ WSB के साथ ताउन करें ताकि ये बीमारी हमारे इलाके में ना आए देखा जाए पोसे न दैवा किसार रहोना दो पाला पक्का माफिया की आलादार मुसलमानों नबाज की उम्मीद दे WSB तरफ ना शुभ प्रोग्राम में जोड़कड़ा दा चे कोशिश था चे मीर दावी चे केरे ता दा शायद उतावरा साई पोचे दा जरासीम होदा दा गाय बदी का देश से तो से मिला गुड़ी जे चता फायदा वर कई ये बियादी जी वो देश मीजा का जी टोले वाला बोतले आ चाहिए चे ए चे मतलब चे दा जरासीम दे बे आल ऑटोमेटिक मुर्शी वेना बाद दा शैम्पू चे की में दी मीर दागा ओरिजिनल शैम्पू रो खुशी दी दा तो से सेम दा गाड़ियों सेट करी दी दा में जी दुआ सेट करी दी दुआ ودا زي په زي مجي خريدي و ان شاء الله مزید تو سے د شای جو ته وای شي چې د میز باندې خو جیم دا ډېر ستر بازار ده چې دی په هر چوک باندې ویلوړوي دا چې تو سه طریقه کوي شي خدا جی اس داسې دوکنه چې په هر چوک باندې عوام زیات وی چې کیم تیرې دی کېری کنه همیش په یو چوک باندې وداري درې سالیر کېنټه به بیا بل چوک تا وړي به بل چوک تا وړي روپ اټلی مثال چاینا سے منا ملکینا دی پټوله سے داغه شټ ډاون شو دا دا شاه خبره ده ځکه چې حکومت میر بلور دی او امیر د مفاد د پورا کوي چې سیا کوي بګا میر عوام ته بچار دو چار تا حکومت نه شي کوي مشته سره خپل دونه سره احتیاط کوي جی چې خپل دونه سره احتیاط کوي خو ان شاء الله الرحمن چې کنټرول کوي دی دوام شای ایمان دا چې ایمان د ساړي مضبوط وي ان شاء الله به تاسو نه ډارېږي چې دا کرونا وایرس روغلی دی الله د فضل او رحم وکي لکه میر پاکستان چې سودا سه فیسیلیټیز نشتا لکه څنګه امریکا سره دی اټلی سره دی برتانیا سره دی هغه ملکونه مهانویني میش پاکستان غریب ملک تا میش پاکستان مخه بالکل دښی نویني کیم چې پنجاب گورنمنت ابل اور اعلان وکړ چې لاک ډاون وکړي 15 دی لکه دغه د پرامید هر مزدور کارتا 15000 روپے مانت ور کوي نو میش کې پی کې گورنمنت ته داوی دی دا لاک ډاون وکړي چې کیم مزدور طبقه دو هغه ته دی 15000 روپے مانت لګای نو بهتره خبره ده تو سیمه ور مونن سلارونو چې مزیرا مند مل خدمه پګې سره سره دیړه منشتا دو زچاته لوټ شو تو موبایل 0334 او 147 نمبر مې دا ورې راځي ته غریوله دا مزیره تر درې په زور اډیشن اوسوي دله برمینا دی دا ختمه پګې شه دینه نه نه ارچیک شولې مزیرا مند دا دوه مدري مو دله بلګیا دو مزیره شای سره سټاپ دی پکې شه خو دیړه غوړي بیمورون ما دی مشتره لوټ شي چاته وي
पुलिस पशमेर के ACDC चे सेक आदि पशे वजीर अल्लाह नेरा चे टीम आदि गोन पाकिस्तान से दिए हुए चे मिश खाल चे टीम दा मिर आवाम चे टीम दी चे दा बादशी पे दगे बच का उले दे पोरा दगे यो दास स्कीम यो मिशन जोड़ को चे दा दिकाइना चे दी मार्केटिना चे दी दा चे बांधशी चे दा बांधशी दी मकसद दागा दा चे दा मिश खाल चे आवाम चे टीम दी दा चे पियुज़ोई केरिना एगना बाच से पेरे दागा मौसम चे टीम दाल का से पेरे चे सर्दी हुई बे दा वायरस चे टीम दा दगे सरा का टेडी को दे वायरस चे टीम दी आप पेला उकेरी जे से पेरे गर्मी शुरू यानी दी जे बार बार दा टेम वर काई चे पिन जोरे जे या जिमा या 15 दिन दा शाई चे टीम दा वायरस चे टीम दी दागा दे गर्मी सरा दे असरात मुकम्मल खत्म मेरी अल्लाह पाक तागा को चे पतिमा से खैर हुई ए बानी अवाम ता दा मैसेज दा चे तोसे दा दिकाइना चे टीम दी हुकूमत से ताउनु के जके बन किए चे तोसे ता मुश्किलात ता ए दूसरे न तकेर ता लोड़ले वायरस ते वल पकेर से चे सेमरा बाल बच दी वड़ी की दी स्तर दी दा गुणे ता तो जरासीम दे केर ता वेडल गुण केर दे ए इलाज से का नशी गवाई ज़ाहिर शाह इंसाफ न्यू ना तो सके माशर गलाओ मोसरा कैमरामैन दा बिलाल अस्सलाम वालेकुम।